जन्नतुल बकी में खुदाई के दौरान मौजज़ा देखकर लोग चीख पुकार उठे। इस मौजज़े ने काफिरों को भी मुसलमान कर दिया। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। जन्नतुल बकी में होने वाले वाक़े ने सबकी आंखों को चकाचौंध करके रख दिया। वहां मौजूद लोग भी इसे देखकर हैरत की तस्वीर बनकर रह गए। जब एक शख्स को जन्नतुल बकी में दफन करने के लिए कब्र की खुदाई की गई तो गोरकन भी कब्र के अंदर का मंजर देखकर शशदर सा रह गया। वहां मौजूद लोगों की हैरत से चीखो पुकार शुरू हो गई। ऐसा भी इस कब्र में क्या देखा गया था, ये जानने के लिए पूरी वीडियो आखिर तक देखिए। इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो से बर वक्त मुत्तला हो सकें। जी तो दोस्तों, जन्नतुल बकी मदीना मुनव्वरा में मौजूद कब्रिस्तान है। यहाँ असहाबे रसूल, अहले बैत रसूल और कई मौजिज़ शख्सियात मदफून हैं। बकी उस जगह को कहते हैं जहाँ जंगली पेड़ पौधे बकसरत पाए जाते हों, और चूंकि बकी कब्रिस्तान की जगह में पहले झाड़ झंकार और कांटे यानी गरकद के पेड़ बकसरत थे, इसलिए इस कब्रिस्तान का नाम भी बकी गरकद पड़ गया। एक सवाल लोगों के दिलों में ये उठता है कि जन्नतुल बकी में दफन होने वाले तमाम अफराद जन्नती हैं या जन्नत के ही हकदार हैं। इस बात का जवाब भी आपको इसी वीडियो में दिया जाएगा और इसकी तारीख पर भी नजर डाली जाएगी। लेकिन पहले हम वो वाकया बयान करते हैं जिसने वहां मौजूद लोगों के होश उड़ा के रख दिए। सुनने वालों की जबानों ने बैक वक्त कलमा तैयबा का विर्द शुरू कर दिया। दोस्तों, ये वाकया लाहौर के एक रिहायशी उबैद नामी शख्स का है। ये ईमान अफरोज वाकया सुनकर यकीनन हर आंख अश्कबार हो जाएगी। हर इंसान ये ख्वाहिश करेगा कि उसे भी उबैद जैसी मौत नसीब हो। कहते हैं कि वो शख्स एक जनरल स्टोर में मुलाजिम था और इस स्टोर का मालिक हर साल अपने मातहत में से किसी एक को हज करवाता था। हर साल वो पर्चियों पर तमाम मुलाजमीन का नाम लिखता और फिर पर्ची निकाली जाती। जिसका नाम इस पर्ची पर आता उसे ही हज की सादत नसीब होती। एक अजीब इत्तेफाक ये था कि पिछले 4 सालों से हर बार पर्ची पर उबैद का ही नाम निकलता, लेकिन वो जाने से इनकार कर देता था और अपनी जगह किसी और को भेज देता। इसका मालिक इस बात पर बड़ा हैरान होता कि ये शख्स कैसे इतनी बड़ी सादत मिलने पर इनकारी है। 3 साल यही सिलसिला चलता रहा, लेकिन चौथे साल भी जब उबैद का ही नाम पर्ची पर आया तो इसके इनकार पर मालिक ने कहा कि हम 3 बार पर्चियां डालेंगे, अगर तीनों बार तुम्हारा ही नाम आया तो इस साल तुम ही जाओगे। और तीनों बार इसी का नाम निकला था, इसलिए मालिक ने इसे कहा कि इस बार हर सूरत वही हज पर जाएगा। लेकिन वो बहुत लालची किस्म का शख्स था। कहने लगा, मैं कमाऊंगा नहीं तो मेरा घर कैसे चलेगा। मालिक ने इसके घर का खर्चा उठाने की जिम्मेदारी खुद उठा ली। गो कि अब उबैद के पास ऐसा कोई बहाना नहीं बचा था कि वो इनकार करता। लेकिन फिर उसने एक ऐसा इंकशाफ किया कि सुनकर उसका मालिक भी दंग रह गया। वो कहने लगा कि मुझे तो नमाज ठीक से आती ही नहीं, मैंने तो साल हर साल कभी नमाज अदा ही नहीं की, ना ही मुझे हज की दुआएं याद हैं। इस मालिक ने इसे एक मौलाना के पास भेज दिया जिन्होंने इसे नमाज और बाकी इबादत सिखाई। फिर वो हज की अदायगी के लिए चला गया, लेकिन दौरान हज ही एक ऐसा वाकया पेश आया कि देखने वालों की आंखें रश्क से फटी रह गईं। उबैद हज की अदायगी करने के बाद मदीना मुनव्वरा में नमाज फज्र अदा कर रहा था कि जैसे ही वो सजदे में गया इसकी रूह कब्ज हो गई। सुभान अल्लाह। जब बहुत देर तक वो सजदे से नहीं उठा तो लोगों को तशवीश सी होने लगी। जब चंद मर्दों ने इसे सीधा किया तो वो इंतकाल कर चुका था। और इत्तेफाक ऐसा हुआ कि इसी रोज मदीने में एक जाने माने मौलाना का भी इंतकाल हो गया। और जब इनकी नमाज जनाजा अदा की गई तो साथ उबैद की नमाज जनाजा भी अदा हो गई। उन मौलाना की वजह से लाखों का मजमा था जिसने उबैद की भी नमाज जनाजा अदा की। और इन्हीं नेक बुजुर्ग के साथ ही इसका जनाजा जन्नतुल बकी में ले जाया गया। पहले इन मौलाना को दफन किया गया, दुआए मगफरत की गई। उसके बाद जब उबैद की कब्र की खुदाई की गई तो उसकी कब्र में एक ऐसी चीज देखी गई कि देखने वाले अपनी आंखें झपकना भूल गए। अंदर गुलाब के फूल भरे पड़े थे। ये देखकर कुछ पल के लिए गोरकन बौखला कर पीछे हटा। लोगों के मुंह से हैरत से चीख बरामद हुई थी। बहुत से बुरे लोगों के बुरे अमाल की वजह से कब्र की खुदाई के दौरान सांप बिच्छू का निकलना तो सबने ही सुन रखा था,
لیکن قبر میں گلاب کے پھولوں سے بھرا ہونا سب کی عقل کو حیران کر گیا تھا۔ وہاں موجود ہر شخص کی آنکھیں رشک سے پھیلی تھیں، دل سے ایک حسرت بھری آ نکلی تھی کہ کیا ہی مبارک شخص ہے اور کیسی مبارک موت اور قبر نصیب ہوئی ہے۔ اسے دفنانے کے بعد بہت سے لوگوں کو یہ تجسس ہوا کہ آخر یہ بات بھی معلوم ہو کہ اس شخص کا ایسا کون سا عمل تھا جو اللہ نے اسے ایسی بابرکت موت عطا فرمائی۔ کئی پاکستانی زائرین نے عبید کا ایڈریس معلوم کروا لیا اور واپس جا کر جب اس جنرل اسٹور کے مالک سے رابطہ کیا تو اس سے حقیقت معلوم کرنے کی کوشش کی گئی۔ وہ کہنے لگا، ہم خود اس بات پر حیران ہیں کیونکہ اسے تو ٹھیک سے نماز بھی نہیں آتی تھی، ہم نے کبھی اسے نماز پڑھتے یا عبادت کرتے نہیں دیکھا۔ ہاں، وہ کام کے دوران درود پاک کا ورد ہر وقت کرتا رہتا تھا۔ اس کے بعد لوگ اس کے گھر پہنچ گئے، اس کی بیوی سے اس کے اعمال کے بارے میں پوچھنے لگے۔ وہ کہنے لگی، مجھے زیادہ تو کچھ بھی یاد نہیں، لیکن وہ زیادہ تر زبان سے درود شریف پڑھتا رہتا تھا، اور جب بھی کوئی اسے دعا دیتا تو وہ کہتا کہ میرے لیے بس ایک دعا کیا کرو کہ اللہ مجھے ایمان کے ساتھ موت دے۔ محلے میں موجود بہت سے غریبوں اور بے سہارا گھرانوں کی کفالت خاموشی سے کر دیا کرتا تھا۔ اب بھی جانے سے پہلے اپنے مالک کے سٹور سے سب گھرانوں میں راشن ڈال کر گیا تھا۔ یہ بات سن کر وہاں موجود ہر شخص کا دل یہ دعا گو تھا کہ کاش اسے بھی عبید جیسی موت نصیب ہو۔ اب یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے، کیا آیا ایسا سچ ہے کہ جنت البقیع میں دفن ہونے والوں پر عذاب قبر نہیں ہوتا، یا وہاں موجود سب لوگ ہی جنت کے مستحق ہیں؟ یہ جاننے سے پہلے ہم جنت البقیع کی تاریخ پر ایک نظر دوڑا لیتے ہیں۔ عربی میں بقیع درخت والے میدان کو کہتے ہیں۔ اس میدان میں پہلے غرقد کے درخت تھے، اسی لیے اس جگہ کا نام بقیع الغرقد ہو گیا۔ عرب لوگ عموماً اپنے قبرستان کو جنت کہہ کر پکارتے ہیں، اسی لیے جنت البقیع پکارا جانے لگا۔ عربیوں میں اس کا نام مقابر البقیع مشہور ہے۔ ابتدائی اسلام میں اس کا رقبہ کم تھا۔ امیر معاویہ کے دور میں اس کی پہلی توسیع ہوئی، پھر مزید توسیعات ہوئیں۔ ترک دور حکومت کے آخر میں اس کا کل رقبہ 15,000 مربع میٹر تھا۔ بعد ازاں مزید توسیعات بھی ہوتی رہیں اور آج کل اس کا کل رقبہ تقریباً 56,000 مربع میٹر ہے۔ جنت البقیع دنیا کے تمام قبرستانوں سے افضل ہے۔ یہاں تقریباً 10,000 صحابہ کرام و اجلہ، اہل بیت اطہار علیہ السلام اور بے شمار تابعین کرام، تبع تابعین اور اولیاء اعظام اور دیگر خوشبخت مسلمان مدفون ہیں۔ چند مشہور نام یہ ہیں: حضرت عباس بن عبد المطلب، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت عبداللہ بن مسعود، حضرت امام حسن علیہ السلام، سیدنا ابو ہریرہ، سیدنا حسان بن ثابت، بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، ام المومنین بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور کئی امہات المومنین رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لخت جگر سیدنا ابراہیم رضوان اللہ علیہم اجمعین۔ مہاجرین میں سے حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ، اور انصار میں سے حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پہلے جنت البقیع میں مدفون ہوئے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر و بیشتر جنت البقیع تشریف لے جایا کرتے تھے۔ ام المومنین بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ ایک بار آپ رات کے آخری پہر جنت البقیع تشریف لے گئے اور اہل بقیع کے لیے دعائے مغفرت فرمائی، یہاں دفن ہونے والوں کے لیے مغفرت کی دعا فرمائی۔ چنانچہ احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے اللہ عز و جل، بقیع غرقد والوں کی مغفرت فرما۔ شفاعت کی بشارت دی گئی۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جسے ہمارے اس قبرستان یعنی بقیع غرقد میں دفن کیا جائے گا، روز قیامت ہم اس کی شفاعت کریں گے، یا فرمایا اس کی گواہی دیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض صحابہ کرام نے جنت البقیع میں اپنی تدفین کی وصیت فرمائی، چنانچہ دور دراز علاقوں سے ان کی میت کو لا کر جنت البقیع میں دفنایا گیا۔ ایسے چند صحابہ کرام کے نام یہ ہیں: حضرت سیدنا سعد بن ابی وقاص، سیدنا سعید بن زید، سیدنا سعید بن عاص، سیدنا ابو ہریرہ، سیدنا اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہم۔ اب اس سوال کا جواب کہ جنت البقیع میں مدفون گناہ گار افراد بھی بخش دیے جائیں گے یا نہیں، تو جنت البقیع کی فضیلت اور اہمیت اپنی جگہ، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ ہر انسان اپنی قبر سے
اپنے اعمال کے حساب سے اٹھایا جائے گا۔ باقی اللہ پاک جس پر اپنی نظر کرم فرما لے اسے بخش دیتا ہے۔ واللہ عالم۔